अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक आपके सामने हूँ, झाड़ू दे रही हूँ जो कि रोज़ का काम है। सुबह सुबह उठना होता है, अपने पर्सनल बहुत से काम होते हैं, नमाज कुरान अदा करने के बाद और भी बहुत से कुछ काम होते हैं। तो वो करने के बाद झाड़ू दिया मैंने और फिर यहाँ पे मैं पोछा लगा रही हूँ। और कार के नीचे से इस पोछे से बड़े अच्छे तरीके से हो जाती है, लेकिन फिर जब कार निकालते हैं बाहर तो वहीं पे टायर के जो है ना वो छप जाते हैं। तो क्या कर सकते हैं, जितनी मर्ज़ी सफाई कर लो, लेकिन हमारे घर में सफाई रह ही नहीं सकती क्योंकि हमारे घर के बाहर जो है ना मिट्टी बड़ी होती है। और जी यहाँ पे मैं पाँव से दबा दबा के इसको पोछे कुछ अच्छे तरीके से धो रही हूँ। और साथ के साथ आज मेरा बेटा घर था तो मेरा बेटा वीडियो बना रहा था। जिस दिन घर होते हैं उस दिन व्लॉग जो है मेरा ज़रा बआसानी बन जाता है। तो यहाँ पे गमले उठा उठा के पहले मुझे ख़ुद को पोछा लगाना पड़ता था, फिर मैंने अपने बेटे से कहा कि ना यहाँ से पौधे उठाते जाओ और मैं ना यहाँ से पोछा लगाती जाती हूँ। और कार के साथ फिर दीवार होती है और बड़ी मुश्किल होती है यहाँ से घुस के और हमें पोछा वगैरह लगाने के लिए। तो ये है कि लगाना भी लाजमी होता है, ये नहीं है कि ये जगह छुपी हुई है और इसको हम गंदा रहने दें, नहीं। हमारा घर है, हमने साफ़ सुथरा ही रखना होता है। और फिर बाहर से करने के बाद फिर मैं पहले बाहर से इसलिए किया क्योंकि आना जाना बहुत लगा रहता है। तो यहाँ से थोड़ा सा मैंने बाहर गेट के बाहर से भी मैंने पानी लगाया और अच्छे से धो लिया कि चलो अगर आए कोई घर तो ज़रा बचत हो जाए। पर नहीं, बचत तो हो ही नहीं सकती क्योंकि बच्चों ने जब संडे होता है तो आना है, आके पैर धोने, चल जी फिर बाहर निकल जाना, बाहर से आके फिर पैर धोने और फिर बाहर निकल जाना, ऐसे ना गंद बड़ा मचता है। तो आज मैंने ना संडे था तो मैंने कपड़े धोने थे, काफ़ी सारे जमा हो चुके थे, तो इस वजह से मैं सुबह ही सुबह कर रही थी सफाइयाँ। मेरे हस्बैंड कह रहे थे आज तो घर ही हो तो क्या करना है, ऐसे मैंने कहा और भी बहुत सारे काम होते हैं सिवाय इस झाड़ू पोछे के, सारा दिन हमारे काम बहुत होते हैं। तो झाड़ू पोछा लगाने के बाद फिर मैंने रखा तवा चूल्हे पे और यहाँ पे जी आटा है। और फिर मैं ना यहाँ से मैंने कहा थोड़ा सा बाहर का नज़ारा दिखा दूँ आप लोगों को कि सुबह सुबह का टाइम है। और ये देखो बाहर का नज़ारा दिखाते दिखाते मुझे ये वाला नज़र आ गया कि यहाँ पे डस्टबिन पड़ी हुई हैं, पर्दे हटे हुए हैं, हस्बैंड ने उठना है और कहना है हाँ है ये तो ये है वो है। तो इसलिए ना जो भी दिखता है ना फिर फटाफट से वो ही खलारा हम चुकते होते हैं ताकि कोई बात ना कर सके। लेकिन पता है बातें तो सुनने को फिर भी मिल जाती हैं, जो मर्ज़ी कर लो। तो थोड़ी ज़रा देर हो गई थी क्योंकि आज संडे था तो थोड़ा नाश्ता बनाने को देर हो गई। तो मेरा बेटा जो मेरी वीडियो बना रहा था कह रहा था मम्मा मुझे बड़ी भूख लगी है। मैंने कहा पहले तो मैं ज़बरदस्ती खिलाती हूँ, आज तो मैं पहले ही भूख लगी है क्योंकि आज नाश्ता बना नहीं हुआ। तो फिर रोटी एक मैंने फटाफट से पकाई और मैंने फटाफट से दही में चीनी डाली और मैंने कहा चलो ये लो आप तो खाओ बाकी बाद में। तो फिर ना जब संडे होता है तो थोड़ा लेट नाश्ता बनाती हूँ और साथ के साथ पका के इनको देती जाती हूँ। तो रोज़ होता है इनकी ना पसंद ही अलग होती है। तो मेरे हस्बैंड ने रात कहा कि दही जमाई है तो मैं सुबह अचार और दही के साथ मैं नाश्ता करूँगा और बच्चों को ना अंडा बना देना। पहले तो चाय और ये वो आप लोग देखते ही हैं हमारा नाश्ता क्या होता है। तो मैंने कहा आपने अपना मेन्यू ज़रा चेंज कर दिया ना तो बच्चों ने भी देखना वही नकल करनी है कि नहीं, जो कुछ पापा को दिया है ना वही कुछ हमें देना है। तो वही हुआ। यहाँ पे मैंने नाश्ता बना लिया था और साथ के साथ ये खलारा बलारा चुक रही हूँ मैं। और ये है कि दो हाथ हम लेती हैं काम को, लेकिन फिर भी काम है ना ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेते, काम नहीं ख़त्म होने, एक दिन हमने ख़त्म हो जाना है। अच्छा खैर ये मैंने कटोरी में सारा आटा जमा किया और इसको उठा के फिर मैं ये दीवार पे रख देती होती हूँ और चिड़ियाँ आती होती हैं और खा लेती हैं। यहाँ पे मैंने चाय भी बना ली थी और यहाँ पे मैं अपने हस्बैंड का नाश्ता तैयार कर रही हूँ। 2 लिए पराठे और यहाँ पे लिया दही और लिया यहाँ पे अचार। और मैंने बेटे को कहा जाओ, अपने पापा को नाश्ता दिया और कह रहे थे चाय मैं ज़रा देर से पीऊँगा। मैंने कहा चलो ठीक है। और यहाँ पे मैं अपने लिए ऑमलेट बना रही थी क्योंकि ना तो मेरे हलक से गुज़रता है दही के साथ पराठा और ना ही खाली अचार के साथ पराठा। तो या सालन हो या अंडा हो साथ चाय हो तो फिर जाके नाश्ता खाने का मज़ा आता है, इस तरह से नहीं आता।
تو آج بچوں نے بھی انکار کر دیا کہ نہیں ہم نے انڈا نہیں کھانا ہے، تو پھر میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، جو آپ کے پاپا نے کھانا ہے وہی آپ لوگوں نے کھانا ہے، لیکن میری جو روٹین ہے وہ نہیں بدل سکتی کہ یا سالن ہو یا پھر انڈا اور چائے ہو۔ اور جی ویورز، ویڈیو آپ لوگ پوری دیکھا کریں، اور اگر آپ غلطی سے کلک کر بھی دیتے ہیں ویڈیو تو فل دیکھ لیا کریں۔ اور یہ ہوتا ہے کہ اتنی محنت سے ہم ویڈیو بناتے ہیں، اور بیٹھے بیٹھے آپ لوگ اگر یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہو، ہماری ویڈیو آ جاتی ہے، کلک کر لیتے ہو تو لائک کر دیا کریں، کیونکہ نہ لائک کرنے میں پیسے لگتے ہیں نہ ہی کوئی زور لگتا ہے، تو لائک بھی کر دیا کریں، سبسکرائب بھی کر دیا کریں، اور بیل کا بٹن دبا دیا کریں۔ ناشتہ وغیرہ کرنے کے بعد پھر میں نے یہاں پہ سارے برتن جمع کیے۔ برتن جمع کرنے کے بعد ان کو میں نے لگایا اچھے سے صابن، سب کو پہلے میں نے سنک دھو لیا، اور میں نا کسی دن اچھے سے صفائی کروں گی اس کی کچن کی، کیونکہ ہم پراٹھے بناتے ہیں تو یہ جو دھواں ہے نا، دھوئیں کے ساتھ یہ جو ہے چینی لگی ہوئی دیواروں پہ اور شیلر وغیرہ، اور اس طرح سے نا سارا وہ نا دھواں جم جاتا ہے، گھی کا جو ہوتا ہے نا تو ایسے تھندا تھندا سا ہو جاتا ہے، تو وہ انشاءاللہ پھر میں کسی دن ٹائم نکال کے پھر میں تفصیلاً صفائی کروں گی، اور آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں گی کہ میں اگر کبھی تفصیلاً کروں تو کس طریقے سے کرتی ہوں۔ یہاں پہ جی میرے پانڈے تو رہے ہیں، اور پانڈے دھونے کے بعد پھر میں نے جانا تھا کہیں جانا ہے، کہاں جانا ہے، میری بھتیجی کا گھر ہے ساتھ میں ہی، تو صبح سے میں ویڈیو بنا رہی تھی، ساتھ میں کام کر رہی تھی۔ میں نے پھر میسیج دیکھا نہیں، جب میں نے نیٹ آن کیا دیکھا تو واٹس ایپ پہ ان کا میسیج آیا تھا کہ کھڑے کھڑے میری نا بات سن جانا۔ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے میں آتی ہوں، تو پھر میں نے فٹافٹ سے برتن دھوئے، اور پھر یہ جو ہے سنک اس کو بھی اچھے طریقے سے دھویا۔ یہ تو ہم روز کے روز ہی کرتے ہیں، کیونکہ ایک دن بھی نہ دھوئیں تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا تو 24 گھنٹے یہ جو فری نہیں رہتا نا، یہاں پہ تو برتن جمع ہی رہتے ہیں، ایک کوڑے میں اور برتنوں میں بڑی برکت ہوتی ہے، اور کسی چیز میں ہو نہ ہو۔ خیر ہم خواتین بھی بڑی بھیڑ ہوتی ہیں بیچاریاں، سارا دن انہی کاموں میں لگی رہتی ہیں، اور جی ہم ہی نے کرنا ہے اور کس نے کرنا ہے۔ یہاں پہ پھر میں نے برتن دھوئے، اور برتن دھونے کے بعد برتن سموٹ کے یہ میں جا رہی ہوں بھتیجی کے گھر۔ تو جی میری ویڈیو کو شیئر بھی کر دیجیے گا تاکہ آگے بھی لوگوں تک پہنچ سکے۔ یہ میں نے دروازہ بجایا، ان کے گھر ٹی وی چل رہا تھا، پھر میں نے نا بڑی سنبھل کے میں نے نا گئی، کمرے میں تھی بھتیجی میری، تو پھر مجھے دیکھ کے کہتی ہے کہ میں نے تو صبح کا میسج کیا، آپ نے اب دیکھا ہے؟ میں نے کہا میں فری اب ہوئی ہوں ذرا، تو یہ جی سیلون چیئر لے لی ہے میری بھتیجی نے، اور انہیں نا پارلر کھولنا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ وہ کر رہی ہیں، سامان انہوں نے سارا لے لیا ہے پارلر کا، اور یہ چیئر رہ گئی تھی یہ بھی لے لی ہے، اور بس تھوڑی سی اب سیٹنگ کرنے والی رہ گئی ہے، سیٹنگ کرنے کے بعد انشاءاللہ پارلر سٹارٹ کر لے گی، تو یہ میں بیٹھ کے دیکھنے لگی تھی۔ تو جی ویورز، یہی دکھانے کے لیے میری بھتیجی نے مجھے بلایا تھا، تو ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا۔ ولاگ پسند آئے تو آگے بھی شیئر کر دیجیے گا۔ خدا حافظ۔